अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, इनसाइड भाई मौज़ूम फ़खर में खुश आमदीद। जनरल फैज़ हमीद इमरान खान के खिलाफ गवाही और सबूत देने पर आमादा हो गए हैं। ये एक इंकशाफ सामने आया है, लेकिन मेरी नज़र में खबर ये है कि पाकिस्तान के सिक्योरिटी इदारों के हाथ चंद ऐसे नए सबूत लगे हैं जो 9 मई 26 नवंबर समेत बहुत सारे वाक़यात, जिनमें सानेहा जाफ़र एक्सप्रेस भी शामिल है, उसकी तहकीकात और वहाँ से हासिल होने वाले नताइज को बिल्कुल एक नई शक्ल देने में कामयाब हो सकते हैं। अहम तरीन ज़राए ने इस बात का इंकशाफ किया है कि जो सबूत अब सिक्योरिटी इदारों के हाथ लगे हैं वो इस हद तक वाज़े हैं, इस हद तक पुख्ता हैं कि उनको झुटलाना किसी तौर पर भी मुमकिन नहीं होगा। और मुस्तकबिल में होने वाली अदालती कार्रवाई के दौरान जब इन सबूतों को पेश किया जाएगा तो ये पूरी कौम के, पूरे पाकिस्तान का जो एक सोच है उसको रीसेट करने में भी कामयाब हो जाएंगे। और यही वजह है कि कल जारी होने वाली प्रेस रिलीज का आखिरी पैराग्राफ, जो कि इस वक्त टॉक ऑफ द टाउन बना हुआ है, वो बहुत ही ज़्यादा अहमियत का हामिल है। इसका मतलब ये है कि 9 मई की तहकीकात एक सादा तफ्तीश नहीं, बल्कि ताकत के इस्तेमाल, पॉलिटिकल इंजीनियरिंग और रियासती इदारों के अंदरूनी रोल की रीअसेसमेंट के मुतरादफ है। और मामला अब रीअसेसमेंट तक जा पहुंचा है और अब मुमकिना तौर पर इसकी जद में पाकिस्तान के अहम सिक्योरिटी इदारे, बल्कि अगर मैं ये कहूं कि दीगर इदारों की सरकर्दा शख्सियात भी आएंगी तो ये कहना भी कुछ ज़्यादा गलत नहीं होगा। प्रेस रिलीज के अल्फाज गैर मामूली क्यों हैं और वो किस बुनियाद पर इस वक्त टॉक ऑफ द टाउन बने हैं। 5 दिसंबर को DISPR लेफ्टिनेंट जनरल अहमद शरीफ की प्रेस कॉन्फ्रेंस के इशारे किस तरफ उंगली उठा रहे हैं। जनरल फैज़ हमीद को मिलने वाली 14 साल की सज़ा गैर मामूली क्यों है और क्या फौज को जानबूझकर सियासत में घसीटा गया और जाफर एक्सप्रेस पर हमले का इन तमाम मामलात के साथ ताल्लुक क्या है। और जाफर एक्सप्रेस के हवाले से की जाने वाली तहकीकात के दौरान जो तहकीकाती इदारे हैं उनको ऐसी कौन सी इंपॉर्टेंट लीड मिली है जिसने इस सारे के सारे मामले के लिंक्स को ना सिर्फ जोड़ दिया है, बल्कि अब ये जो मामलात हैं ये बहुत ही ज़्यादा संगीन होने जा रहे हैं। इस सारी सूरत हाल पर आपके साथ बात करता हूँ, चंद इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन आपके साथ शेयर करता हूं और जनाब देखते हैं कि इन तमाम तफसीलात के बाद मुस्तकबिल का जो मंजरनामा है वो हमारे सामने किस तरीके से खुलकर सामने आता है। जिस तरीके से मैंने आपसे गुजारिश की है कि मुख्तलिफ जो इंकशाफात हैं वो जनरल फैज़ हमीद को दी जाने वाली सज़ा के बाद सामने आ रहे हैं। पाकिस्तान के मुख्तलिफ अहम सियासी शख्सियात इस हवाले से राय का इजहार करते हैं कि जनरल फैज़ हमीद जो हैं वो इमरान खान के ख़िलाफ़ गवाही देने और 9 मई के वाक़यात का ताल्लुक बराह रास्त फ़ौज में बगावत पैदा करने की कोशिश और फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर की बतौर चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ तकर्री को रिवर्स करने के लिए थे। इस तरह के जो तमाम वाक़याती और तज्ज़ियाती शहादतें हैं वो जनरल फैज़ हमीद देने के लिए तैयार हैं। और इस हवाले से पाकिस्तान की मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट के करीब समझे जाने वाले अहम तरीन सियासतदान जनाब फैसल वाउडा के भी चंद इंकशाफात सामने आए हैं। और फैसल वाउडा ने इस हवाले से वाज़े तौर पर इस बात का इजहार किया है कि जनाब ये जो सूरत हाल है अब कतई तौर पर एक नया रुख इख्तियार कर रही है और तहकीकात के दौरान कुछ नए इंकशाफात भी सामने आए हैं जो इस सारी की सारी सूरत हाल को यकसर बदल के रख देंगे। इसी तरीके से जनाब तलाल चौधरी और उसके बाद ख्वाजा आसिफ के बयानात भी सामने आए हैं, लेकिन चूंकि ये पॉलिटिकल लीडर्स हैं इनकी जो बात है वो अमूमी तौर पर अपनी ही सियासत के इर्द गिर्द घूमती है। हम बराह रास्त उन इंकशाफात पर जाएंगे जहां से इस सारे मामले का ताना बाना जुड़ता है, यानी 9 मई के वाक़यात। 9 मई की वाक़यात के हवाले से जो जनरल फैज़ हमीद को सज़ा मिलने के बाद जो प्रेस रिलीज ISPR की तरफ से जारी की गई थी और उसका आखिरी पैराग्राफ जिसमें ये बात कही गई थी कि सियासी अनासर के साथ मिलकर इंतशार और अदम इस्तेहकाम फैलाने समेत दीगर मामलात में मुदाखलत के पहलू
علیحدہ طور پر دیکھے جا رہے ہیں۔ انفیکٹ یہ جو پیراگراف ہے وہ اس وقت ٹاک آف دی ٹاؤن ہے۔ اور اگر آپ اس پریس ریلیز کے یہ جو میں نے ابھی آپ کے سامنے الفاظ دہرائے ہیں تو یہ الفاظ بہت زیادہ غیر معمولی ہیں، کیونکہ ایک جانب اس میں پولیٹیکل کولیژن یعنی سیاسی ملی بھگت کا لفظ استعمال ہوا ہے، اور یہ لفظ عام طور پر کسی منظم نیٹ ورک، سیاسی رہنماؤں اور ریاستی عناصر کے درمیان رابطوں کی طرف اشارہ ہوتا ہے، اور اس سے تاثر ملتا ہے کہ زیر تفتیش واقعات میں کچھ سیاسی کردار، کچھ سابق سرکاری اور سیکیورٹی شخصیات اور ممکنہ طور پر غیر ملکی نیٹ ورکس کے درمیان کوارڈینیٹڈ انڈرسٹینڈنگ کا شبہ موجود ہے، کیونکہ اس پیراگراف میں جس طریقے سے پولیٹیکل کولیژن کا لفظ استعمال کیا گیا ہے یہ انہی ممکنہ پہلوؤں کی طرف اشارہ کرتا ہے۔ اور اگر دیکھا جائے تو اس سارے معاملات میں جنرل فیض حمید کے خلاف جو تحقیقات بعد از ریٹائرمنٹ سیاست میں مداخلت کے حوالے سے کی جا رہی ہے، جو کہ آفیشیل سیکرٹ ایکٹ کے ساتھ ساتھ آرمی ایکٹ کے بھی خلاف ہے، تو یقینی طور پر جنرل فیض حمید اکیلے تو سیاست کے اندر مداخلت نہیں کر رہے ہوں گے۔ یقینی طور پر اگر وہ کسی پولیٹیکل لیڈر کے ساتھ یا کسی پولیٹیکل جماعت کے ساتھ مل کر کوئی کھیل کھیل رہے تھے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ اس کھیل میں جنرل فیض حمید ایک پلیئر کے طور پر سامنے آئے، جبکہ سیاسی جماعت اور پولیٹیکل لیڈرشپ ایک انفلوئنشل فورس کے طور پر سامنے آئے، اور یہ جو اشتراک تھا، یہ جو کولیژن تھا، انفیکٹ اس کی بنیادی وجہ فوج میں اختلافات کو پیدا کرنا یا فوج کے اندر بغاوت لائک سچویشن کو کریٹ کرنا تھا، اور اسی مقصد کے لیے یہ جو تمام تر کارروائی تھی اس کو ویل کوارڈینیٹڈ ایفرٹ کے طور پر دیکھا گیا۔ اور یہی وجہ ہے کہ ایک سے زائد مرتبہ پاکستانی فوج کے ترجمان نے یہ بات کہی ہے کہ یہ افواج پاکستان کا نہیں بلکہ 9 مئی پاکستان کے عوام کا مقدمہ ہے، اور پاکستان کے عوام کے مقدمے کو نہایت ہی شفاف انداز میں آگے لے کے جانا چاہیے۔ اسی طریقے سے یہ جو پریس ریلیز ہے اس میں انتشار اور اس کے ساتھ ساتھ عدم استحکام یعنی اشتعال انگیزی انسٹمنٹ کے لفظ بھی استعمال کیا گیا۔ یہ جو لفظ ہے اشتعال انگیزی کا یا انسٹمنٹ کا، یہ 9 مئی کے جلسوں، بیانات، سوشل میڈیا تحریک اور اس کے پیچھے ممکنہ ذہن سازی کو ٹارگٹ کرتا ہے۔ ڈیجیٹل فٹ پرنٹ سے اندازہ لگایا جا رہا ہے کہ کچھ بیاناتی مہمات آرگینک نہیں تھیں، بلکہ ان سوشل میڈیا کیمپینز کے اندر بہت سارے لوگوں کا ایک دوسرے کے ساتھ تعلق تھا، اور اس کا شبہ کس طریقے سے سامنے آیا اس کی تفصیلات میں آپ کو ذرا آگے چل کے بتاؤں گا، کیونکہ اس کی تفصیلات کے تانے بانے جا کر سانحہ جعفر ایکسپریس کے ساتھ جڑتے ہیں، اور یہ بڑی امپورٹنٹ پیش رفت ہے۔ اسی طریقے سے عدم استحکام یعنی ڈی سٹیبلائزیشن کا لفظ آخری پیراگراف میں استعمال کیا گیا۔ یہ لفظ ریاستی اداروں کے نزدیک اس وقت استعمال ہوتا ہے جب معاملہ جو ہے وہ تشدد سے بڑھ کر ریاست کو دباؤ میں لانے یا ریاستی ڈھانچے کو ریکنفیگر کرنے کی کوشش سمجھی جائے۔ یہ لفظ کا استعمال اشارہ دیتا ہے کہ 9 مئی محض ری ایکشن نہیں تھا، بلکہ کسی بڑی سیاسی انجینئرنگ یا کاؤنٹر انجینئرنگ کی کوشش کا حصہ ہو سکتا ہے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ 9 مئی محض ایک ری ایکشن نہیں تھا، بلکہ یہ ویل کوارڈینیٹڈ، ویل ڈیزائنڈ اینڈ ویل پلانڈ ایکٹیویٹی تھی، اور اس ایکٹیویٹی کے تانے بانے جا کر اس بات سے جڑتے ہیں کہ کسی نہ کسی طریقے سے فوج کو گھسیٹ کر سیاست میں مداخلت کرنے پر مجبور کیا جائے۔ اور سیاست میں مداخلت کیا تھی؟ آرمی چیف کی اپوائنٹمنٹ، اور چونکہ وہ ایک پولیٹیکل لیڈر کی طرف سے کی گئی تھی، ایک پولیٹیکل جماعت اس کے اوپر جو ہے وہ پیرا دے رہی تھی، لہٰذا اس سارے عمل کا تعلق یہ تھا کہ کسی نہ کسی طریقے سے فوج کے اندر اس طرح کی بغاوت کو کریٹ کیا جائے، جس کے نتیجے میں یہ جو اپوائنٹمنٹ کی گئی تھی 29 نومبر کو، اس کو کینسل کر کے وہ استعفیٰ جو کہ 30 نومبر کو دیا گیا تھا اس کو مسترد کر کے اس شخصیت کو دوبارہ جو ہے وہ ری انسٹیٹ کیا جائے، اس کی
जो सर्विसेज थी उसको रिटेन करते हुए उसको आर्मी चीफ के ओहदे पर अपॉइंट किया जाए। और वो शख्सियत कौन थी जिसने 30 नवंबर को इस्तीफा दिया था? यकीनी तौर पर जनरल फैज़ हमीद। इसका मतलब ये है कि इस बगावत का मकसद पॉलिटिकल पावर को इस्तेमाल करते हुए जनरल आसिम मुनीर को उनके ओहदे से हटाना और जनरल फैज़ हमीद को उनकी जगह पर अपॉइंट करना था। ये बात अब एक जो है ना वसी पैमाने पर इसके ना सिर्फ डॉट्स कनेक्ट होते हैं बल्कि वाज़े तौर पर इस हवाले से इशारे 5 दिसंबर को होने वाली प्रेस कॉन्फ्रेंस में भी सामने आए थे। अगरचे उस प्रेस कॉन्फ्रेंस को पाकिस्तान के मीडिया ने महज ज़हनी मरीज की हद तक ही फोकस रखा, ज़हनी मरीज के नाम के इर्द गिर्द ही इस प्रेस कॉन्फ्रेंस को घुमाया गया। अगरचे इस प्रेस कॉन्फ्रेंस में और भी बहुत सारी चीज़ों का जिक्र किया गया था। 9 मई को का हवाला देते हुए डीजी आईएसपीआर का यह कहना था कि यह स्पॉन्टेनियस नहीं था बल्कि मुनज़्ज़म था। लेकिन पाकिस्तानी मीडिया ने इस जुमले के ऊपर फोकस नहीं किया। इसका मतलब यह था कि पहले प्लानिंग की गई, उस प्लानिंग की बुनियाद पर नैरेटिव बिल्डिंग की गई और नैरेटिव बिल्डिंग के लिए सोशल मीडिया को उस नैरेटिव के साथ अलाइन किया गया, कोऑर्डिनेट किया गया और फिर कुछ लोगों को जो है वो इस्तेमाल करते हुए इदारों को इस्तेमाल करने की कोशिश की गई। ये जुमला ना सिर्फ बहुत ज़्यादा भारी था क्योंकि इस जुमले ने पहली मर्तबा ये इतराफ़ किया गया कि इदारों के अंदर से भी सियासी खेल को लिवरेज किया जाता रहा है। और इस जुमले को अब अगर हम इस प्रेस रिलीज के आखिरी जुमलों, आखिरी पैराग्राफ और जनरल फैज़ हमीद को मिलने वाली सज़ा के साथ रखें तो हमारे सामने पिक्चर क्लियर हो जाती है कि इदारा जो है वो अब अपनी अंदरूनी रीअसेसमेंट भी कर रहा है, अपने अंदर से सफाई भी कर रहा है और अपने अंदर मौजूद जो पॉलिटिकल इन्फ्लुएंस्ड लोग हैं उनको भी साइड लाइन किया जा रहा है। और 9 मई को जो कोर कमांडर लाहौर उस वक्त के थे उनको जिस तरीके से हटाया गया और 9 मई को जो कि एक एफर्ट्स के अंदर शामिल लोग थे उनको भी कोर्ट मार्शल के ज़रिए ओहदों से हटाया गया। ये एक अंदरूनी सफाई का अमल भी था और रीअसेसमेंट भी थी। और अब ताज़ा तरीन डेवलपमेंट्स के बाद जो कि ब्लैक एंड वाइट के अंदर प्रूफ सामने आए हैं उसके बाद भी मेरे नज़दीक ये कहना अब ज़्यादा आसान है कि मज़ीद कुछ लोगों के ख़िलाफ़ भी कार्रवाई होगी। और यही वजह है कि ये डीजी आईएसपीआर ने कहा था कि जो भी मुलव्वस है वो सामने आएगा। यानी पहली मर्तबा ये पैगाम दिया गया कि लाइन कोई मुकद्दस नहीं है, अकाउंटेबिलिटी हर तरफ जाएगी। और यही वजह है कि जनरल फैज़ हमीद की सज़ा ना सिर्फ गैर मामूली है बल्कि ये इस बात की तरफ भी इशारा कर रही है कि 9 मई को इदारे के अंदर से लिवरेज करने वाले जो तमाम तर अफराद थे उनकी भी जो फहरिस्त है वो शायद मुरतब कर ली गई है। और इस रीअसेसमेंट के ज़रिए जो तमाम तर ऐसे लोग थे उनको अपने ओहदों से हटना पड़ेगा। अब बात करते हैं जाफर एक्सप्रेस की। मुझे अगर आपने डीजी आईएसपीआर की 5 दिसंबर की प्रेस कॉन्फ्रेंस देखी हो या अगर आप उसको YouTube के ऊपर दोबारा देखें तो वहाँ पर उनके चंद जुमले जो कि जाफर एक्सप्रेस के वाक़े के हवाले से थे वो भी मीडिया की तवज्जो हासिल नहीं कर पाए। अलबत्ता ताज़ा तरीन डेवलपमेंट्स के अंदर ये बात सामने आई है कि जाफर एक्सप्रेस का जो वाक़या था वो अगरचे उसकी ज़िम्मेदारी BLA ने कबूल की थी। अलबत्ता इस वाक़े की तहकीकात के दौरान जो तहकीकाती इदारे थे उन्हें ये शुबा हुआ कि इस वाक़े को जिस तरीके से सोशल मीडिया पर हाइप देने के लिए इस्तेमाल किया गया, जिस तरीके से पाकिस्तानी फ़ौज को दबाव में लाने के लिए इस्तेमाल किया गया, वो एक मुनज़्ज़म साजिश का एक हिस्सा था। और जब वो तमाम अकाउंट्स जो कि इन्वॉल्व रहे हैं सानिया जाफर एक्सप्रेस में BLA या BLA की कार्रवाई को ग्लोरीफाई करने में,
جب ان کی تحقیقات کی گئیں تو یہ نکتہ سامنے آیا کہ ان میں سے بہت سارے اکاؤنٹس ایسے تھے جو کہ ایک سیاسی جماعت یعنی پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ بھی لنک کرتے تھے۔ اس وقت یہ شبہ ہوا اداروں کو کہ شاید یہ ایک الگ سے شاید ایک اتفاق ہو سکتا ہے۔ اس اتفاق کی بنیاد کے اوپر اس وقت ان سارے معاملات میں پاکستان تحریک انصاف کا نام نہیں لیا گیا، لیکن ایک شبہ یقینی طور پر پیدا ہوا، کیونکہ جعفر ایکسپریس کے واقعے سے پہلے جس طریقے سے انڈین اکاؤنٹس بابا بنارس ٹائپ جو تھے وہ ایکٹیو ہوئے تھے، جس طریقے سے انڈین میڈیا نے جعفر ایکسپریس پر ہونے والے حملے کے محض 10 منٹ کے بعد یہ جو خبر ہے وہ بریک کرتی تھی، اگرچہ جعفر ایکسپریس کا واقعہ ایک ایسی آئسولیٹڈ پلیس کے اوپر ہوا تھا جہاں سے انفارمیشن کو شیئر کرتے ہوئے یا قانون نافذ کرنے والے اداروں اور سیکیورٹی اداروں کو جائے وقوع تک پہنچنے میں بھی 2.5 سے 3 گھنٹے لگے تھے۔ یہ انفارمیشن انڈیا تک پہنچنا انفیکٹ اس بات کی طرف اشارہ تھا کہ یہ ایک ویل کوارڈینیٹڈ ایفرٹ تھی۔ انڈین نے نہ صرف اس ویڈیو کو شیئر کیا، اپنے چینلز پر چلایا جہاں پر وہ دھماکہ ہوتا ہوا نظر آیا ہے، بلکہ اس کے بعد مسلسل نہ صرف لائیو کوریج کی گئی بلکہ مختلف BLA کے لیڈرز کو لائن پر لے کر ان کے انٹرویوز بھی کیے گئے، اور وہ تمام چیزیں پاکستان کی سیاسی جماعت سے وابستہ سوشل میڈیا اکاؤنٹس سے شیئر بھی کیے گئے، اور پاکستان تحریک انصاف سے رغبت رکھنے والے یا اس کی بھی سوچ سے الائنڈ جو بیرون ملک مقیم چند یوٹیوبرز ہیں، خاص طور پر آفتاب اقبال صاحب، ان کا وہ جو ویلاگ جو کہ جعفر ایکسپریس کے موقع پر سامنے آیا تھا، جس میں اس سارے واقعے کو ایک نیا رنگ دینے کی کوشش کی گئی تھی، وہ بھی بہت زیادہ اہمیت کا حامل ہے۔ تو کہنے کا مطلب یہ ہے کہ اس وقت یہ چیزوں کو سامنے آنے کے بعد یہ جو پولیٹیکل الائنمنٹ تھی اس کو مسلسل نظر میں رکھا گیا، اور یہی انکشاف DGISPR نے 5 دسمبر کو کیا تھا عمران خان کی بدنام زمانہ ٹویٹ کے منظر عام پر آنے کے بعد، جہاں پر عمران خان کا وہ ٹویٹ جس میں فیلڈ مارشل سید عاصم منیر کے حوالے سے الفاظ کو استعمال کیا گیا تھا، DGISPR نے اپنی پریس کانفرنس میں وہ لنکیجز کو اسٹیبلش کیا تھا کہ ایک ٹویٹ آیا، اس ٹویٹ کے آنے کے بعد اگلے مرحلے میں کس نے اس کو اٹھایا، کس طریقے سے یہ میڈیا پر گیا، کس طریقے سے یہ انڈین میڈیا پر آیا، کس طریقے سے پاکستان کے اندر جو لوگ موجود تھے انہوں نے اس کو پک کیا، کس طریقے سے انٹرنیشنل لیول پر گیا، اور پھر کس طریقے سے انٹرنیشنل نیوز آؤٹ لیٹس نے یہ جو ساری کی ساری چیز ہے اس کو پھیلایا۔ یہ تمام جو لنکیجز ہیں یہ بالکل وہی لنکیجز ہیں جو کہ سانحہ جعفر ایکسپریس کے موقع پر آئے، یہ وہی لنکیجز ہیں جب مئی میں انڈیا نے پاکستان پر اٹیک کیا تھا، اور پاکستان کے اندر جو پولیٹیکل لوگ تھے، بلکہ عمران خان کی بہن علیمہ خان کا وہ انٹرویو تو ریکارڈ پر موجود ہے جس میں ان کا یہ کہنا تھا کہ میرے جو ہسبینڈ ہیں وہ بھی پاکستان ایئر فورس میں رہ چکے ہیں، یہ کیسے ممکن ہے کہ یہ جو ڈرونز ہیں یہ اسلام آباد یا راولپنڈی تک آ جائیں۔ تو یہ تمام چیزیں جو ہے نا ویل اسیسڈ تھیں، اور یہ جو لنکیجز تھے یہ اس کے بعد اسٹیبلش ہوتے رہے۔ اب یہ انکشاف سامنے آیا ہے کہ جو ثبوت ہیں نئے وہ کچھ سامنے آئے ہیں، اور وہ ثبوت اس حد تک بلیک اینڈ وائٹ ہیں، اس حد تک پختہ ہیں کہ ان سے انکار قطعی طور پر ممکن نہیں ہوگا۔ تو اس کا مطلب یہ ہے کہ آنے والے دنوں میں یہ تحقیقات کا دائرہ نہ صرف وسیع ہوگا بلکہ فوج کے خلاف بغاوت اور فوج کے اندر بغاوت کرانے کی کوشش میں عمران خان کا بھی اور پاکستان تحریک انصاف کے جو دیگر لیڈرز ہیں ان کا ملٹری ٹرائل بھی ہوگا، اور فیلڈ جنرل کورٹ مارشل کے ذریعے ان کو سزا بھی دی جائے گی۔ مجھے اب اس بارے میں کوئی ابہام باقی نہیں رہ گیا۔ اپنے ضرور اظہار کیجیے گا۔ آپ کو بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔ کیا آپ ایک بزنس اونر ہیں اور چاہتے ہیں کہ آپ کا برانڈ
ज्यादा से ज्यादा लोगों तक पहुंचे, हमारे पास है आपके लिए एक बेहतरीन मौका। हमारे YouTube चैनल पर रोजाना हजारों लोग वीडियोस देखते हैं। ये वही लोग हैं जो बाखबर, बाशऊर और फैसला करने वाले हैं। अब आप अपने बिजनेस को बराह रास्त हमारे YouTube चैनल पर प्रमोट कर सकते हैं। प्रोडक्ट प्लेसमेंट और स्पॉन्सर्ड सेगमेंट्स के जरिए आप अपने ब्रांड को लाखों पोटेंशियल कस्टमर्स तक पहुंचा सकते हैं। तो देर किस बात की, आज ही अपने बिजनेस को नए लेवल पर ले जाएं। फॉर मोर इन्फॉर्मेशन कॉल अस 923338122280।